अच्छा एक सेकंड मैं एक मैसेज दे दूंगी इमरान खान का, क्योंकि हम जेल से आ रहे हैं. उन्होंने आज एक बात की, फिर सलमान साहब आज के केस के बारे में बता देंगे. आज जेल कोर्ट के अंदर अलकादर की हियरिंग हो रही थी और सलमान साहब को देखें कि पहले सलमान सफदर को उधर जाना पड़ता है, फिर उधर से भागे हुए इस केस के लिए आते हैं. उसको भी छोड़ कर आए. इन्होंने टाइम पे पहुंचना था 2 बजे, ये 2 बजे भाग कर आए हैं, लेकिन 3:30 बजे तक यहाँ पे भी समाअत नहीं शुरू हुई. तो ये जो केसेस के अंदर जो हमारे जो इमरान खान साहब के वकील इतनी मेहनत कर रहे हैं, तो हम ख्याल करते हैं कि जुडिशरी को भी थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए. कोई और केस लगा होता तो हम समझ सकते हैं. हम खाली कोर्ट के अंदर हम भी भागे आए हैं, तो जब एक और केस लगा होता है तो थोड़ा सा ये ख्याल कर लें या उनको इन्फॉर्म कर दें, ताकि उधर से सलमान साहब को भागना ना पड़े अलकादर से और फिर साइफर पे पहुंचना पड़े. अच्छा, अब जो खान साहब का मैसेज है, सलमान साहब तो पहले आ गए थे. खान साहब ने एक बात की है अलकादर के बारे में. उन्होंने कहा इनको भी पता है कि इस केस के अंदर कोई चीज़ नहीं है, कोई दम नहीं है. इन्होंने ये जो स्क्रिप्ट बनाई है वो ये बनाई है कि जब ये ख़त्म होएंगे तो उसकी हांडी पक चुकी होगी और उसके ऊपर फिर इनको कैद कर देंगे, और कैद उस वक़्त अलकादर पे जाके करेंगे जिस वक़्त छुट्टियां शुरू हो जाएं, बेल भी ना हो सके, ताकि अगर 2-3 महीने ये वो इनको कैद में रखें. तो उनका अगर इरादा है तो पहले से ही खान साहब को पता है कि इन्होंने सितंबर अक्टूबर तक इनको कैद से नहीं बाहर आने देना. ये इमरान खान ने आज ये कह के भेजा है. और आप ये जो जितना हमारे ये लॉयर्स मेहनत कर रहे हैं और उनको थका रहे हैं, लेकिन इनका मुकाबला हम सलमान सफदर साहब को ख़ास इनको अप्रिशिएट करेंगे कि हमने देखा कि इन्होंने कितनी मेहनत करके इसको चलाई रखा है. इनको कितने 2-3 दफ़ा ये वापस गए हैं जेल के अंदर साइफर के लिए, और माशाल्लाह इन्होंने जो कंप्लीट किए हैं दलाइल, ये इनको नहीं मैंने बोलने देना. आज मैंने इनके बारे में बात करनी है क्योंकि इन्होंने हमें इन पे बहुत भरोसा है. हम इनके एतमाद पे चलें और इन लोगों ने हमें बड़े हौसले में रखा है. हमें इनके साथ बड़ी तसल्ली रही है और इन्होंने अपने दलाइल जब मुकम्मल करें हमें भी लॉ समझ आ गया. अब ये है कि अब उनके दलाइल चल रहे हैं. अब ये चाहे 10 दिन घसीटें, इसमें ना हमारे मतलब जो हमारी टीम है उनका कोई रोल है. अब ये नहीं पता, या बाकी सलमान सफदर साहब बताएंगे कि क्या है. जी, मैं टेस्ट मैच शुरू हो गया है. देखिए, टेस्ट मैच नहीं, मैं सबसे पहले तो बहुत शुक्रगुजार हूँ. मेरे लेफ़्ट पे अलीमा आपा हैं, इमरान खान साहब की बहन है. मेरे राइट पर शाह महमूद कुरैशी साहब की मिसेज़ हैं. मेरे लिए इट्स अ मोमेंट ऑफ ऑनर कि दोनों क्लाइंट्स जो हैं दे हैव फुल ट्रस्ट एंड कॉन्फिडेंस इन आवर प्रोफेशनल लीगल एबिलिटीज़. मैं इस बात की तायीद करता हूँ कि जब एक शख्स के ऊपर 2 साल से लगातार मुकदमे बन रहे हों, 200 से ऊपर मुकदमे हों, हर किसी के लिमिटेड वसाइल होते हैं. कितने वकील आपने इंगेज करने, कितने लॉयर्स आपने अपॉइंट करने, वो कहाँ भागें, वो कहाँ जाएं. और आपको प्रोफेशनल लॉयर्स जो हैं वो रखना भी अपनी चॉइस का है. केसेस भी बड़े मुश्किल नौइयत के बनाए गए हैं. तो हम कभी एक अदालत में भागते हैं, कभी दूसरी अदालत में भागते हैं. ये ज़्यादती है. हमें कोई स्पेशल, जैसे बाज़-औक़ात अदालतें तो बड़ी स्पेशल केसेस के लिए लग जाती थी. आप इस चीज़ को हम नहीं भूल सकते कि आपने अपने फॉरेन मिनिस्टर के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया हुआ है. आपने साइफर का संगीन इल्ज़ाम अपने फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पे लगाया हुआ है. ये इंटरनेशनली भी इट ब्रिंग्स अ वेरी बैड नेम एंड क्रिएट्स अ वेरी बैड इम्प्रेशन. ऐसे इम्प्रेशन को तो टॉप प्रायोरिटी पर आपको सुनना भी चाहिए और एक्सपीडिशियसली उस पर फैसला भी देना चाहिए. तो मैं इस बात से एग्री करता हूँ कि हमने साइफर के केस को हमने ऐसे आर्ग्यू किया है जैसे कभी किसी केस को इतने बुरे तरीके से डिमोलिश और इतने बुरे तरीके से कभी किसी केस को डिस्ट्रॉय नहीं किया जैसे साइफर को किया है. सो जब कर दिया और सारी बातें भी क्लियर हैं, तो उसके बाद फिर ये टॉप प्रायोरिटी पर इंसाफ के तकाजे तभी पूरे होंगे अगर जल्द अज जल्द इसका फैसला आएगा. चूँकि इमरान खान साहब ने आपको जो मैसेज भेजा है, मैं एग्री करता हूँ कि इस हाथ दे उस हाथ ले, एक हाथ बरियत लो, एक हाथ में सज़ा लो. ये अब नई थ्योरी है. ये इसलिए केस लंबा अब चल रहा है
اور سرکار اس کو گھسیٹے گی, سرکار اس کو لمبا کرے گی کہ مین وائل جو القادر میں چولہا تیز ہو جائے گا اور ایک اور کیس میں بلا جواز, القادر کیس از اے کیس آف نو ایویڈنس, کہ القادر میں کنوکشن ہوگی. کب کنوکشن ہوگی؟ آج کا انٹرویو یاد رکھیے گا. کب کنوکشن ہوگی؟ آج سے مہینے سوا مہینے کے اندر اندر ہوگی. تب تک یہ گرمیوں کی چھٹیاں ہوں گی, اپیل آئے گی اور 2-2.5 مہینے وہ چلی جائے گی بیک برنر پہ. سو دس از آل آرکیسٹریٹڈ ایز دے سے ان انگلش. سو یہ فیئرنیس یہی ڈیمانڈ کرتی ہے, یہ ہمارا تقاضا بھی. ہم کتنے دن آئے یہاں پر انصاف مانگنے, سائفر کیس میں آ کے تھک گئے ہیں. سائفر کیس میں نے اپنے آورز کاؤنٹ کیے ہیں, 18 گھنٹے بحث کیے میں نے, 11 دن 18 گھنٹے. اب سرکار شروع ہوئی ہے, آپ نے فرمایا ٹیسٹ میچ, تو اور وہی باتیں وہ دہرانا شروع ہو گئے ہیں. یہ بات درست ہے, بچے کو اب سمجھ آ گئی ہے کہ سائفر کیا ہے, جرم ہوا ہے یا نہیں ہوا. صحافیوں کو بھی سمجھ آ گئی, کیونکہ آتے جاتے آپ سب لوگ سوال پوچھتے ہیں کہ لمبا کیوں ہو رہا ہے. آپ تو کہہ رہے تھے بہت مختصر کیس ہے. بعض چیزیں میرے بس میں ہیں, بعض چیزیں میرے بس میں نہیں ہیں. تو ہم صرف دعا کر سکتے ہیں کہ بیٹر سینس پریویل کرے اور ان کیسز کو, ان کا امپریشن ملک کے ساتھ جڑا ہوا ہے ان کیسز کا. یہ سیریس نوعیت کے مقدمات ہیں. اس کے لیے تو آپ کو سیٹرڈے سنڈے بھی بیٹھنا پڑے گا, کاز لسٹ کینسل کر کے 9 بجے سے لے کر. سو ہماری ریکویسٹ ہے, چلیں اسی پروگرام کے ذریعے چیف جسٹس صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ کوئی ایک دن مختص کر دیں اور سائفر کا کانٹا یا پھنسا دیں ہمارے گلے میں یا نکال دیں, کوئی ایک کام تو ہو جائے. سو ہم یہ امید کرتے ہیں. یہ میں نے عید سے پہلے بھی کہا تھا, میں نے تو عید سے پہلے بھی جملہ بولا تھا کہ جو ڈیزرو کرتا ہے, اسٹیٹس کو اچھا نہیں ہے, کسی ایک پارٹی کو ضرور عید سے پہلے, کیونکہ ہم نے عید سے پہلے بہت کام کیا ہے. آج جج صاحب نے خود ہی کہا بڑی محنت کی ہے, بڑا کیس سنایا ہے, اب ہمیں ازبر یاد ہے. تو میرا خیال ہے کہ سائفر کا معاملہ بہت ڈریگ ہو گیا ہے, اس حد تک ڈریگ ہو گیا ہے کہ اب اچھا نہیں لگ رہا. اس میں جتنا جلدی اب فیصلہ آ جائے اتنا ہی بہتر ہے. تھینک یو ویری مچ. جس آڈیو لیک کا حوالہ دیا جا رہا ہے اس کی کیا حیثیت ہے؟ دیکھیں, آڈیو لیک پہ اس کو ہم کہتے ہیں فروٹس آف پوائزنس ٹری. آڈیو لیکس پہ جس جگہ آپ لوگ کھڑے ہیں, میں کھڑا ہوں, جسٹس بابر ستار کی ججمنٹ آلریڈی آ چکی ہے. بابر ستار صاحب نے کمپریہنسولی کہ یہ آڈیو لیکس جس کا کوئی سورس نہیں ہوتا, جس کا کچھ پتہ نہیں ہوتا. اب میں آپ کو قصہ مختصر بتا دوں. وہ بات یہ ہو رہی تھی کہ جو سائفر کی درخواست آئی تھی وہ تو ایک آڈیو لیک کے لیے آئی تھی. یہ کہاں سے بات شروع ہوئی اور کہاں بات ختم ہوئی, آفیشیل سیکرٹس ایکٹ, ریٹینشن, یہ سارے الزامات کون لایا, کتنی درخواستیں آئیں, اصل درخواست کب آئی. آج جتنی بڑی بات کرنے لگا ہوں, آج بالکل ڈیٹس اور تاریخیں دی ہیں حامد علی شاہ صاحب نے, سرکار نے. آج ان ڈیٹوں اور تاریخوں کے اندر سے ہی ہماری بریت بن گئی ہے. میں نے نوٹ کر لیا ہے کہ اس میں کیا فلاز ہیں, جو جج صاحبان نے 3 دفعہ ان سے روک کر پوچھا کہ ہمیں یہ بتا دیں آپ. جو آج سب سے بڑی بات جو اینڈ میں آپ نے آخری 5 منٹ میں سنی, انہوں نے کہا یہ جو 342 کا بیان ہے, جو سب سے اہم آخری کارروائی ہوتی ہے, یہ کب ہوئی؟ انہوں نے کہا 30 کو. انہوں نے کہا فیصلہ کب آیا؟ انہوں نے کہا وہ بھی 30 کو. انہوں نے کہا یہ ایک ہی دن میں 2 کام ہو گئے. سو انہوں نے کہا کہ ایک دن میں اتنے 2 بڑے کام ہو گئے, تو یہ فیصلہ پکڑایا کب گیا؟ انہوں نے کہا 30 کو. انہوں نے کہا 30 کو ہی ایویڈنس ریکارڈ ہوا, 30 کو ہی بیان ریکارڈ ہوئے, 30 کو ہی فیصلہ لکھا گیا اور 30 کو ہی تھمایا گیا. اب انہوں نے کہا ہم نے یہ چیز لکھ لی ہے کہ یہ کام 30 کو ہوئے. فیصلہ 30 کو نہیں آیا, فیصلہ 16 کو آیا ہے. اس کے 16 دن بعد کا 30 سے لے کر 16 تک کون حساب دے گا, یہ پھر کسی اور دن کے لیے بات کریں گے. تھینک یو.